बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली और मेरी बहनें, मेरी सिस्टर, मेरी मलिकाएं, मेरी शहज़ादियाँ, कैसी हैं आप? अल्लाह ताला की रहमतों और बरकतों से बिल्कुल ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह ताला की रहमतों और बरकतों का लाखों बार शुक्र अदा करते हुए मैं आ चुकी हूँ अपने चैनल पर अपनी प्यारी बहनों से मिलने के लिए। तो जी आज हम बात करेंगे सेल्फ़ कंट्रोल पर कि हम अपनी कुछ आदतों को कैसे बदल कर अपने अंदर खुद एतमादी पैदा कर सकते हैं। देखिए पता क्या होता है कि कोई भी इंसान जितना भी बिज़ी हो चाहे ना हो, लेकिन वो अपने घर आने वाले मेहमान की रिस्पेक्ट ज़रूर करता है। लेकिन अगर कोई इंसान आप में इंटरेस्टेड ही नहीं है तो वो आपकी रिस्पेक्ट भी नहीं करता और करेगा भी नहीं। तो आप लोगों को उसके घर जाने की ज़रूरत ही क्या है? ना जाएं, बिल्कुल भी ना जाएं। सेल्फ कंट्रोल बने। अगर वो आप लोगों को बुलाए तभी जाएं, अदरवाइज़ जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम अपने किसी रिश्तेदारों को फ़ोन करते रहें, मैसेजेस करते रहें और वो हमारे फ़ोन का रिप्लाई ना दें तो यही कहें कि इसकी तो आदत है, इसका तो काम है, ये हमें बार बार फ़ोन करती रहती है। तो हमें ज़रूरत क्या है किसी को बार बार फ़ोन करने की या बार बार किसी के घर जाने की? सेल्फ रिस्पेक्ट और सेल्फ कंट्रोल बने। देखिए कॉन्फिडेंस एक ऐसी चीज़ है ना कि जिसका कोई ताल्लुक नहीं है खूबसूरती से। एतमाद बज़ाते खुद एक बहुत बड़ी चीज़ है। एतमाद इतनी ताकतवर चीज़ है कि जब किसी में ये पाया जाता है ना, वो लाख छुपाने से भी नहीं छुपता। अपनी वैल्यू इंक्रीज़ करें, अपनी इज़्ज़त खुद करें। अचानक से कुछ हो गया, अचानक से जवाब दे दिया, नहीं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। किसी ने बुलाया, किसी ने आवाज़ दी तो फ़ौरन पीछे देखा, फ़ौरन रिएक्शन दिया, नहीं ऐसा भी नहीं करना। स्टॉप इट यार, ये कैसी हरकतें कर रहे हैं हम लोग, आप लोग, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। स्टॉप करें ऐसी हरकतों को। लोगों के पीछे जाना, लोगों के पीछे भागना, वाहवाही करना, लोगों की वाहवाही करना बंद कर दें, अपनी वाहवाही करवाएं। थोड़ा सा स्लो हो जाएं, थोड़ा सा थम जाएं। स्ट्रॉन्ग लगते हैं ऐसे आप लोग। अपनी अवेलेबिलिटी कम करें। किसी ने बुलाया तो फ़ौरन चले गए, भागे भागे चले गए। इनफ, प्लीज़ इनफ। ऐसी हरकतें बिल्कुल नहीं। स्टॉप कर दें ऐसी हरकतें जिससे आपकी खुद एतमादी को ठेस पहुँचे, जिससे आपके अंदर खुद एतमादी ख़त्म हो। और तीसरी बात कि खुद को एक्सप्लेन करना बंद करो। लोगों को सफाइयाँ देने की कोई ज़रूरत नहीं है और ना ही सॉरी बोलें जब तक आप कोई बड़ी गलती ना करें। आपको जैसा बेहतर लगा आपने वैसा ही किया। अगर आप रियल में अपनी वैल्यू बढ़ाना चाहते हैं तो पहले आप अपनी वैल्यू खुद बढ़ाएं। नंबर दें अपने आप को। आप कोई आम इंसान नहीं है बल्कि एक रिस्पेक्टेबल पर्सन है। अपने दिलो दिमाग से ये बात निकाल दें कि हम गरीब हैं, हम पीछे रह गए हैं, हम किस वजह से पीछे रह गए हैं और हम क्यों पीछे रह गए हैं। ये सारी बातें दिल से ख़त्म कर दें। खुद की इज़्ज़त खुद की नज़रों में लानी होगी। कोई करे ना करे, खुद की पीठ पहले खुद थपथपाएं, फिर किसी और से उम्मीद रखें, बल्कि किसी और से उम्मीद रखें ही ना सिवाय अल्लाह ताला की ज़ात से। वही है जो इज़्ज़त और ओहदों का वारिस है और लोगों की रिस्पेक्टेशन के चक्कर में हम कहीं के नहीं रहेंगे। और लोगों की रिस्पेक्टेशन का इंतज़ार ना करें बल्कि अल्लाह ताला की रहमत का इंतज़ार करें। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ करें, अल्लाह ताला हमारी इज़्ज़त, हमारी वैल्यू बढ़ाए और हमारे अंदर खुद एतमादी पैदा करे, क्योंकि हर चीज़ अल्लाह ताला के ही हाथ में है। ज़िल्लत और इज़्ज़त अल्लाह ताला के हाथ में है। बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ से नवाजता है और हमें इज़्ज़त से भी नवाजने वाला अल्लाह ताला ही है। अगर हम कारपेट बनेंगे तो हमें कारपेट बनाया जाएगा। कारपेट का मतलब यहाँ कारपेट का मतलब कि अगर किसी ने आपके साथ बदतमीज़ी से बात की, आपके ऊपर हाथ उठाया, आपकी इंसल्ट की, आपको ह्यूमिलेट किया या आपकी वैल्यू को किसी ने नहीं समझा, अगर आपने कोई रिएक्शन ही नहीं लिया तो वो तो यही बोलेंगे कि ठीक है, या तो ये बंदे को पता नहीं चला, तो या ये सोचता है कि ऐसा ही होता है। चीज़ें बढ़ेंगी। पहली बार अगर आपसे कोई बदतमीज़ी करे, आपकी इंसल्ट करने की कोशिश करे तो उसको वहीं पर रोको, ताकि किसी की आदत ना बन जाए आपको बार बार ज़लील करने की, आपकी इंसल्ट करने की। अगर हम खुद के लिए, अपने हक़ के लिए आवाज़ ना उठाएंगे तो कौन उठाएगा?
اپنے اندر خود اعتمادی پیدا نہ کریں گے تو کون کرے گا؟ ہم پہلے اپنی عزت خود کریں گے، پھر ہی کسی سے امید رکھیں گے۔ اگر ہم خود ہی نہ اپنی عزت کریں گے تو کوئی ہماری عزت کہاں کرے گا؟ ہمیں اپنے گھر میں، اپنے رشتہ داروں میں، اپنے محلے داروں میں، اپنے سسرال میں، مائکے والوں میں ہمیں اپنی عزت خود ہی بنانی ہے۔ ناؤ ہاؤ ٹو میک یور ویلیو۔ کم بولیں گے تو لوگوں کو انتظار رہے گا آپ کی بات کا، اور جو بولنے ایک ہی لائن میں کافی ہو، زبردست ہو، اچھا اور ونڈرفل ہونا چاہیے۔ اپنی پرسنالٹی صحیح رکھیں، اپنا ایٹیٹیوڈ بنا کر رکھیں۔ ایٹیٹیوڈ کوئی بری چیز نہیں ہوتی، کیونکہ آپ بیسٹ ہو۔ ہمیں زندگی میں کیا چاہیے؟ گھر، پیسہ، لگژری لائف۔ پیسہ ایک ایسی چیز ہے نا کہ اسے چاہے جتنا مرضی کوئی برا کہے، جتنا مرضی پیروں تھلے رونت دے، پیسوں کی قدر سب کو ہوتی ہے اور سب کو چاہیے۔ مائی ڈیئر فرینڈ، یو ہیو لرنڈ اے ویری امپورٹنٹ لیسن۔ اسی طرح لوگ تم کو جتنا مرضی رگڑیں، دبائیں، کچھ بھی کہیں، تو تم ہی ہو نا یار۔ اگر پیسوں کی ویلیو کم نہیں ہو رہی تو تمہاری ویلیو کسی کا باپ بھی کم نہیں کر سکتا انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت ساتھ ہونی چاہیے، کانفیڈنس ہونا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت اور بزرگی کا ساتھ ہونا چاہیے، تو ہمارے اندر خود اعتمادی کیوں نہ پیدا ہوگی؟ ہم کیوں کسی کی طرف دیکھیں، کسی کے ہاتھ کی طرف دیکھیں؟ ہم اپنے کام خود ہی کریں گے۔ ہم کیوں کسی کو کہیں کہ ہمارا یہ کام کر دو، وہ کام کر دو؟ ہم اپنے اندر سیلف رسپیکٹ پیدا کریں، سیلف کنٹرول پیدا کرنے والے بنیں۔ اپنی لائف کو انٹرسٹنگ بنانا چاہتے ہیں تو خود پر کام کرنا شروع کر دیجئے۔ اگر آپ خود پر کام کرنے لگیں گی نا تو یقین کریں آپ کی لائف بہت انٹرسٹنگ ہو جائے گی، اور آپ اپنا پورا فوکس خود پر لگا سکیں گی، اپنا پورا فوکس خود کو دے سکیں گی۔ اور سیلف لو ویسے بھی بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ اگر آپ خود سے پیار نہیں کرتے تو آپ کسی سے بھی پیار نہیں کر سکتے۔ خود کو خود ہی خوش رکھیں، یہ ذمہ داری کسی اور کو مت دیں، کیونکہ کسی کو ذمہ داری دیں گے تو وہ قبول نہیں کریں گے۔ آپ کا اختیار 90% آپ پر اپنا ہوتا ہے۔ اس 90% کو سامنے رکھتے ہوئے خود کو خوش رکھنا سیکھیں۔ پہلے اور آج کل کے دور میں بہت فرق آ چکا ہے۔ پہلے امن تھا، سکون تھا، محبت تھی، نیک اور مخلص لوگ آپس میں مل جل کر رہتے تھے، اور آج کل کے نفسا نفسی کے عالم میں اس دور میں سیلف رسپیکٹ ہونا بہت ضروری ہے۔ اپنی ویلیو کیسے بڑھائیں اور اپنی سیلف رسپیکٹ کو کیسے انکریز کریں، یہ 8 ٹپس میں اپنی بہنوں اور اپنی یوٹیوب فیملی کے ساتھ شیئر کرنے کی کوشش کروں گی، جو کہ میں خود اپنی زندگی میں یوز کرتی ہوں۔ نمبر 1، کم بولو، زیادہ سنو۔ نمبر 2، کسی کے کہنے پر دوڑے مت جاؤ۔ نمبر 3، زیادہ سے زیادہ پیسہ کماؤ۔ نمبر 4، کسی کو زیادہ تیل مت لگاؤ، یعنی کہ چاپلوسی مت کرو۔ نمبر 5، صرف اپنے ماں باپ کی عزت کرو۔ نمبر 6، سب سے عزت سے بات کرو۔ نمبر 7، اچھے لوگوں کی سنگت میں بیٹھو۔ اور نمبر 8، 5 وقت کی نماز قائم کرو، کیونکہ نماز ادا کرنے سے ہی اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل ہوتی ہے۔ اس دنیا کی رنگینیوں میں ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کو بھول جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات کو فراموش کر دیتے ہیں، لیکن ہماری زندگی کی ہر کامیابی میں اللہ تعالیٰ کی رحمت ہی شامل حال ہوتی ہے، اور اس لیے ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات کا ہر وقت شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی رحمتوں اور برکتوں سے خوب نوازا ہے، بہت زیادہ ہمیں اپنی نعمتیں عطا کی ہیں، جس میں رسپیکٹ بھی شامل ہے۔ تو ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر ادا کیوں نہ کریں؟ اللہ تعالیٰ کا لاکھوں بار شکر ہے کہ اس نے ہمیں اس قابل سمجھا کہ ہمیں گھر دی، چھت دی، اچھا کھانا دیا، اور ہمیں شکر ادا کرنے والا بنایا، مسلمان بنایا۔ تو یہ تھی میرے گھر کی روٹین، صبح 7 بجے مارننگ سے لے کر دوپہر 2 بجے تک کی روٹین، جو میں نے اپنی یوٹیوب فیملی اور اپنی بہنوں کے ساتھ شیئر کی۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو پلیز لائک، شیئر، سبسکرائب اور ایک اچھا سا کمنٹ کرنا تو میری بہنوں نے، ملکاؤں نے، شہزادیوں نے بولنا ہی نہیں ہے۔ تو جہاں رہیں خوش رہیں، آباد رہیں، اپنوں میں خوشیاں بانٹتے رہیں، کیونکہ خوشیاں بانٹنے سے بڑھتی ہیں اور غم بانٹنے سے
کم ہو جاتے ہیں اور ہم سب کو خوشیاں بانٹیں گے تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں بھی خوشیاں نصیب کرے گی، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اور میری ساری یوٹیوب فیملی کو ڈیروں اور لاکھوں خوشیاں دیکھنا نصیب کرے، آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین۔ اللہ حافظ۔